बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। खित्ते में बड़ी तब्दीलियां, भारतीय आर्मी चीफ सऊदी अरब पहुंच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात जदीद F-35 लड़ाका तैयारे हासिल कर सकेगा। अमरीकी सेनेट में सरगर्मियां तेज, बिल मंजूर कर लिया गया। आजरबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान रीजन ओकारबाख में दोबारा झड़पें। मोदी सरकार मुसलमानों के बाद सिखों और किसानों के पीछे पड़ गई। जर्मनी की हुकूमत ने कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बायस मुल्क भर में लॉकडाउन नाफिज कर दिया। चीन और पाकिस्तान का करेंसी स्वीप मुआहिदा, पाकिस्तान का सऊदी अरब को $1 अरब की अदायगी का फैसला। सऊदी अरब की काविशें रंग ले आईं, सऊदी अरब में कोरोना केसेस में रिकॉर्ड कमी। भारतीय फौज की LOC पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जियां जारी। अमरीकी इलेक्शन कमीशन ने जो बाइडेन की फतह का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारतीय आर्मी चीफ सऊदी अरब पहुंच गए। किसी भी भारतीय आर्मी चीफ का सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का ये पहला दौरा है। आर्मी चीफ जनरल मनोज मेकन नरवाने मशरक़ वस्ता के एक हफ्ते के सरकारी दौरे पर हैं। उनका पहला पड़ाव मुत्तहिदा अरब अमारात था, जहां उन्होंने अमाराती बरी फौज के कमांडर और स्टाफ मेजर जनरल सालेहा मोहम्मद सालेहा से मुलाकात की और बाहमी दिलचस्पी और दफाई ताउन के अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया। कबल अजीज जनरल MM नरवाने को मुत्तहिदा अरब अमारात की लैंड फोर्स के हेडक्वार्टर में गार्ड ऑफ ऑनर किया गया, जबकि शहदा की यादगार पर फूलों की चादर भी चढ़ाई। जनरल MM नरवाने ने सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा करने वाले भारतीय फौज के पहले आर्मी चीफ बन गए। मुत्तहिदा अरब अमारात से जनरल MM नरवाने सऊदी अरब के दौरे पर आज सऊदी अरब पहुंच गए हैं और वहां भी मुल्क की अहम फौजी और सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे और दोनों ममालिक के दरमियान दफाई ताउन पर तबादला ख्याल किया जाएगा। जबकि भारतीय आर्मी चीफ MM नरवाने 15 दिसंबर को वतन वापस लौटेंगे। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात F-35 लड़ाका तैयारे हासिल कर सकेगा। अमरीकी सेनेट में सरगर्मियां तेज। अमरीका में मुत्तहिदा अरब अमारात के हवाले से पाई जाने वाली डील आखिरकार एक और रुकावट से बच गई। अमरीकी सेनेट में सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया की हमायत याफ्ता इस डील को रोकने की कोशिश में नाकाम हो गई, जिसके तहत मुत्तहिदा अरब अमारात को दुनिया के जदीद तरीन F-35 लड़ाका तैयारे और ड्रोन तैयारे फरोख्त किए जाने हैं। इस हवाले से सेनेट में पेश किए गए दोनों कवानीन के मसब्दे मतलूबा सादा अक्सरियत भी हासिल नहीं कर सके। वाज़ेह है कि सेनेट में रिपब्लिकन पार्टी को अक्सरियत हासिल है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आजरबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान रीजन ओकारबाख में दोबारा झड़पें। आजरबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जंगबंदी के मुआहदे के बाद एक बार फिर झड़पों का सिलसिला शुरू हो गया। दोनों मुल्कों के दरमियान रीजन ओकारबाख में दोबारा झड़पें हुई। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक 10 नवंबर को आजरबाईजान के साथ जंग में आर्मीनिया ने पसपाई अख्तियार करते हुए रूस की सालसी में मुकम्मल जंगबंदी के मुआहदे पर दस्तखत किए थे। जंगबंदी के बाद ये पहला मौका है जब दोनों ममालिक की फौजें आमने सामने आई हैं। आजरबाईजान की वजारत दिफा का कहना है कि ओकारबाख से मुल्हिका इलाकों में आजरी फौज के यूनिटों पर हमला किया गया, जिसके नतीजे में 4 आजरी अहलकार शहीद हो गए, जबकि आर्मीनियन हुकाम ने इल्जाम आयद किया है कि आजरी फौज ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की और हमला किया, जिसमें 6 अहलकार जख्मी हुए। रूस ने ताज़ा झड़पों की तस्दीक करते हुए बताया है कि दोनों जानिब से एक दूसरे पर इल्जामात आयद किए जा रहे हैं, लेकिन मास्को ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार किसी को नहीं ठहराया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत की शोला बयान समाजी कारकुन डॉक्टर रितु सिंह
مہندرا نے کہا ہے کہ مودی حکومت نے پہلے مسلمانوں کو تنگ کیا، اب سکھوں اور کسانوں کے پیچھے پڑ گئی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سماجی کارکن ڈاکٹر ریتو سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت بھر میں جاری کسانوں کا احتجاج دراصل مودی حکومت کے خلاف حقیقی انقلاب ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک مودی کی ہندو انتہا پسند حکومت کسانوں کے مطالبات تسلیم نہیں کر لیتی۔ واضح رہے کہ بھارت میں مودی حکومت کے نئے زرعی قوانین کے خلاف کسان سراپا احتجاج ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جرمنی کی حکومت نے کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے باعث لاک ڈاؤن نافذ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جرمن چانسلر اینجیلا مرکل کی جانب سے ملک میں جزوی لاک ڈاؤن کے نفاذ کا اعلان کیا گیا ہے جو 10 جنوری تک جاری رہے گا۔ جرمن چانسلر نے اعلان کیا ہے کہ جزوی لاک ڈاؤن کے تحت جرمنی میں غیر ضروری سامان بیچنے والی دکانیں بند کر دی جائیں گی، جبکہ جرمنی میں ہیئر سلون اور اسکول بدھ سے بند کر دیے جائیں گے۔ جرمن حکام کی جانب سے کمپنیوں سے ملازمین کو گھروں سے کام کرنے کی اجازت دینے کی بھی اپیل کی گئی ہے۔ خیال رہے کہ جرمنی میں اب تک کرونا وائرس کے مجموعی طور پر 17,20,592 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان اگلے ہفتے سعودی عرب کو $1 ارب کی ادائیگی کر دے گا۔ چین پاکستان کو کرنسی سویپ معاہدے کے تحت $1.5 ارب دے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان کرنسی سویپ معاہدہ جلد بحال کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع وفاقی وزارت خزانہ کے مطابق پاکستان اور چین کے درمیان کرنسی سویپ معاہدہ بہت جلد بحال کرنے پر نظر ثانی کی جا رہی ہے، جس کے تحت چین پاکستان کو کرنسی سویپ معاہدے کے تحت $1.5 ارب دے گا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع نے مزید بتایا ہے کہ پاکستان سعودی عرب کو $1 ارب کی ادائیگی اگلے ہفتے کر دے گا۔ اسی طرح نیشنل پریس ایجنسی کے مطابق پاکستان اور چین کے درمیان باہمی معاہدے ہیں، لیکن پاک چین معاہدوں کی تفصیلات شیئر نہیں کر سکتے۔ واضح رہے کہ دونوں ممالک کے درمیان کرنسی سویپ معاہدہ نومبر 2018 میں ہوا تھا، جس کے تحت دونوں ممالک کی مقامی کرنسی میں دو طرفہ تجارت کو فروغ دینے سے زر مبادلہ کے ذخائر اور ادائیگی کے توازن میں سہولت ملے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب کو مہلک وبا کے خلاف جنگ میں کامیابیاں ملنے لگیں۔ کورونا سے حالات تیزی سے بہتری کا رخ اختیار کرنے لگے۔ مملکت میں نئے کورونا کیسز میں کمی کا رجحان برقرار ہے اور نئے کیسز میں ریکارڈ کمی دیکھنے میں آئی۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مملکت بھر میں صرف 139 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ وبا سے موات میں بھی کمی ریکارڈ ہوئی ہے، جو گھٹ کر 12 تک ہو گئی۔ مملکت میں کیسز کی مجموعی تعداد 3,59,888 ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی فوج کی دہشت گردانہ کارروائیاں نہ رک سکیں۔ LOC پر شہری آبادی پر بھارتی فورسز کی فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہو گیا۔ بھارت کی درندہ سکھ فورسز کی جانب سے معصوم شہریوں پر آگ برسانے کا سلسلہ جاری ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق بھارتی فورسز نے ایک مرتبہ پھر لائن آف کنٹرول چڑی کوٹ سیکٹر پر بلا اختیار فائرنگ کی ہے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج نے جان بوجھ کر لائن آف کنٹرول پر شہریوں کو نشانہ بنایا، جس کے باعث 45 سالہ شہری بھارتی فوج کی فائرنگ کی زد میں آ کر زخمی ہو گیا۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ بھارتی فورسز کی فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہونے والے شہری کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اس سے قبل بھی 10 دسمبر کو بھارتی فوج نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے لائن آف کنٹرول کے کوئی رتہ سیکٹر پر بھاری ہتھیاروں کے ساتھ بلا اختیار فائرنگ کی تھی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی الیکشن کمیشن نے انتخابات میں جو بائیڈن کی فتح اور ڈونلڈ ٹرمپ کی شکست کا باضابطہ اعلان کر دیا۔ 3 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات کے نتائج کی 50 ریاستوں اور ڈسٹرکٹ آف کولمبیا نے تصدیق کی ہے۔ نتائج کے مطابق ڈیموکریٹک نے 8 کروڑ 13 لاکھ جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 7 کروڑ 42 لاکھ ووٹ حاصل کیے ہیں۔ انتخابی نتائج کے مطابق جو بائیڈن کو 548 الیکٹورل ووٹوں میں سے 306 جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 232 الیکٹورل ووٹ حاصل کیے۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔